लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। मैं प्रेसिडेंट साहब का और तमाम चैम्बर के मुअज़्ज़ज़ मेंबरान का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि आप लोगों ने मुझे आज यहाँ पे दावत दी, और माज़रत ख़्वाह भी हूँ कि प्रेसिडेंट साहब मुझे पिछले कुछ 4-5 माह से बुला रहे हैं और मैं हाज़िर नहीं हो सका। उसमें कुछ अर्सा मैं बाहर चला गया, कुछ अर्सा कुछ मसरूफ़ियत ऐसी रही, फिर जब बाहर से आया हूँ तो सैलाब था, तो उस वजह से फिर हाज़िर नहीं हो सका, तो मेरी माज़रत कबूल करें। तो उसमें जो प्रेसिडेंट साहब ने चीज़ें या पॉइंट्स रेज़ किए हैं, मैं उनके वन बाय वन उन पर बात करना चाहूँगा। एक तो ये है कि मुझे इसमें कोई इतराज़ नहीं है कि कमेटी बन जाए, लेकिन कमेटी एट द लेवल ऑफ SDPO वुड बी टू बिग, वो खासी बड़ी कमेटी हो जाएगी। तो उसमें अगर तय कर लिया जाए तो दोनों SSP साहबान जो हमारे हैं, SSP इन्वेस्टिगेशन और SSP ऑपरेशन, ये अगर उस कमेटी के मेंबर हों, आपकी तरफ से 2-3 लोग हों, जो भी किसी का, हमारे ताजर भाई का, सनतकार भाई का जो भी इशू हो, हम उसके हल के लिए हर वक्त हाजिर हैं। फिर उसके बाद प्रेसिडेंट साहब ने बात की भत्ताखोरी की, क्राइम की। तो ये बात वैसे बतौर पुलिस अफसर नहीं करनी चाहिए, क्योंकि हम लोग थोड़े से सुपरस्टिशियस होते हैं कि जिस दिन हम क्राइम की कमी की बात करें उस दिन कोई बड़ा जुर्म हो जाता है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की रहमत से पिछले साल की निस्बत, मैं ये तो नहीं कहता कि हमने फैसलाबाद को क्राइम फ्री बना दिया, लेकिन पिछले साल की निस्बत जिन इलाकों में सेफ सिटीज़ के कैमरास लगे हुए हैं वहाँ पे 33% डिक्रीज़ है हीनियस क्राइम में, और जहाँ पे कैमराज नहीं हैं वहाँ पे 25% डिक्रीज। और ये सारी फैसलाबाद की पुलिस की टीम की एक एफर्ट है, और ये कोशिश हम जारी रखे हुए हैं कि इसमें मज़ीद बेहतरी आए। लेकिन चूँकि क्राइम को रोकना सिर्फ शायद लॉ एंड ऑर्डर का काम नहीं है, उसमें बहुत से सोशल फैक्टर्स, इकोनॉमिक फैक्टर्स भी उसको ड्राइव करते हैं सारे क्राइम को। लेकिन हमारी कोशिश ये है कि हम फैसलाबाद में जितना ज़्यादा से ज़्यादा क्राइम मिनिमाइज़ कर सकते हैं, रोक सकते हैं। और ये मैं FIR की रजिस्ट्रेशन की बेस पे बात नहीं कर रहा, ये मैं बात कर रहा हूँ 15 की जो कॉल आप लोग करते हैं उसकी बेस पे, कि जो हीनियस क्राइम की कॉल ओवरऑल डिक्रीज है वो ऑलमोस्ट 33% के लगभग है। तो विच इज़ अ बिग अचीवमेंट ऑफ साहबजादा बिलाल उमर साहब एंड हिज टीम। फिर उसमें ये एक चीज़ है कि क्राइम की अगर हम ये कहें कि हमने मुस्तकिलन रोक लिया, तो शायद ये बात भी उतनी दुरुस्त नहीं हो सकती, क्योंकि क्रिमिनल डिफरेंट गैंग्स, डिफरेंट लोग ऑपरेट करते रहते हैं। हमारे ज़िम्मे ये है कि हम क्रिमिनल्स को उनके अंजाम तक पहुँचाएँ। उसमें हमारी कोशिश यही है कि जितने से जितने ज़्यादा हम अरेस्ट कर सकें, जितने ज़्यादा बंदे हम गिरफ्तार कर सकें, और आप लोगों को जितना हम फैसिलिटेट उसमें कर सकें। तो ये कोशिश हमारी आपकी जारी रहेगी ता वक्त है कि हमारा मुल्क मुकम्मल तौर पर पुरअमन हो जाए। फिर उसके बाद प्रेसिडेंट साहब ने बात की कि जी पार्किंग एरिया जो हैं वहाँ पे शाम को कोई इस तरह की मगिंग या इस तरह की कोई शिकायत हैं, तो वो इंशाल्लाह ये हम आइडेंटिफाई करते हैं, वहाँ पर ड्यूटी लगा देंगे, उसमें कोई ऐसा इशू नहीं है। फिर फीडबैक जो है वो जिस तरह आप लोगों के लिए बड़ा इम्पोर्टेंट है, मेरे लिए भी शायद पूरे फैसलाबाद में फीडबैक और अल्लामा इकबाल इंडस्ट्रियल एरिया सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और ये मैं इसलिए नहीं कह रहा कि मैं चैम्बर ऑफ कॉमर्स में बैठा हूँ, हमारी जितनी तफसीली मीटिंग्स या सीनियर लेवल पे भी हर लेवल पे इस हवाले से होती हैं, वो किसी और मौजू पे मेरा ख्याल नहीं होती। और उसकी वजह ये है कि फेडमेक से हमारे मुल्क का काफ़ी सारा मुस्तकबिल भी वाबस्ता है, और दूसरा हमारे वहाँ पे चाइनीज़ भाई वहाँ पे मौजूद हैं जिनकी सिक्योरिटी मेरा ख्याल है हम सब का सबसे पहला कंसर्न है। उसमें साहबजादा साहब इंटरेक्ट करते रहते हैं फेडमेक वालों के साथ भी, और कोशिश हम करते हैं कि वहाँ की सिक्योरिटी बेहतर हो जाए। अब मेरा ख्याल है साहबजादा साहब ने वहाँ पे कोई एक ऑटोमेटेड एंट्री का सिस्टम उनसे बनवा रहे हैं, उससे काफ़ी ज़्यादा सिक्योरिटी में सहूलत हो जाएगी। कुछ वहाँ पे इश्यूज़ हैं जो कि इस फोरम पे शायद डिस्कस करना मुनासिब नहीं है, वो इंफ्रास्ट्रक्चरल है, और वो इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने का ख़र्चा शायद काफ़ी ज़्यादा है, तो वो आहिस्ता आहिस्ता दूर होते जाएंगे। लेकिन हमारी कोशिश यही है कि फेडमेक के अंदर और अल्लामा इकबाल के अंदर जो हमारी इंडस्ट्रियल एरिया है वहाँ पे सिक्योरिटी बेहतर से बेहतर होती चली जाए। फिर उसके बाद
جو سیف سٹی کا ہمارا پروجیکٹ ہے، یہ ہماری موجودہ سی ایم صاحبہ نے بڑا اس پہ زیادہ زور دے کے پولیس سے یہ کروایا ہے، اور یہ سارا کریڈٹ ان کو جاتا ہے. اور اس میں آ کے ہمارے اب چند اضلاع باقی رہ گئے ہیں جہاں پہ ہم ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر میں سیف سٹی کا ہمارا پروجیکٹ نہیں ہے. ادروائز اب ہمارا فیصل آباد کا تحصیل ہیڈ کوارٹرز کا بھی سروے ہو گیا، اور نیکسٹ ایئر تک شاید ہمارے تحصیل ہیڈ کوارٹرز میں بھی آپ کو سیف سٹی نظر آئے گا. اور اس کی جہاں پہ ایک سہولت ابھی یہاں پہ بات ہوئی کہ اس میں دوسرے کیمراز مرچ کر دیے جائیں، تو میں یہ چاہوں گا کہ اس میں اگر صدر صاحب ہمیں کوئی کمیٹی بنا دیں، ہم سیف سٹی والوں کے ساتھ کوآرڈینیشن کروا کے، تو کیونکہ اس میں کچھ اسپیسیفکیشنز چاہیے ہیں جو کہ سیف سٹی کے ساتھ اگر آپ نے سافٹ ویئر کو یا کیمراز کو مرج کرنا ہے تو وہ اس ریکوائرمنٹ کے مطابق تاکہ کیمراز لگیں. ہر کیمرہ شاید سیف سٹی کے سافٹ ویئر کے ساتھ میچ نہیں کرے گا، تو وہ میں سبزار صاحب سے آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس کو ہم کوآرڈینیٹ کر لیں. پھر اس کے بعد کنال روڈ کی اور اس سارے ایریے کی سر نے بات کی، تو کنال روڈ پہ میرا خیال ہے سب سے زیادہ اب پوش ایریا بھی کنال کے ارد گرد ہی ڈیولپ ہوتا جا رہا ہے. تو ہماری پوری کوشش ہوگی کہ یہ کرائم فری زون بنے، اور اس میں پہلے بھی ہماری ڈیوٹیز لگ رہی ہیں، کافی ڈیوٹیز لگی ہوئی ہیں، اور ہم ان کو انشاءاللہ انہینس بھی کریں گے. پھر صدر صاحب نے بات کی سوسائٹیز کی سیکیورٹی کے حوالے سے. تو میں لاہور سے آ رہا ہوں، ابھی یہاں میری پوسٹنگ سے پہلے میری لاہور میں پوسٹنگ تھی، تو وہاں پہ ایک ہم نے ایکسپیریمنٹ کیا جو کہ بڑا کامیاب ہے. وہاں پہ ہاؤسنگ سوسائٹیز بہت زیادہ ہیں، اور شاید فیصل آباد کی نسبت ان کی تعداد دگنی ہوگی شاید. تو اس میں ہمیں بہت زیادہ وہاں پہ پرابلم تھا. تو پھر ہم لوگوں نے ایک یہ کام کیا کہ شام کے بعد ہر سوسائٹی میں خاص جگہوں سے انٹری ہوگی اور خاص جگہوں سے ایگزٹ ہوگی، بیریئرز لگے. ایون ڈیفینس کے بلاکس میں ہم نے یہ پریکٹس کی، تو ہمارا کرائم تقریباً 80% کم ہو گیا جو ان سوسائٹیز سے متعلقہ تھا. تو یہاں پہ بھی اگر ہم وہی پریکٹس شروع کریں، اور اس میں ہمیں آپ لوگوں کا اور فیصل آباد کے شہریوں کا تعاون چاہیے ہوگا، تو اگر ہم یہ کر سکیں تو ہمارا کرائم جو سوسائٹیز کے اندر ہو رہا ہے وہ خاصا کم ہو جائے گا. کیونکہ جو مخصوص انٹری ہوگی، اگر پورے بلاک میں فرض کریں 2 یا 3 انٹریز ہیں، تو وہ ان دونوں تینوں پہ گارڈ کھڑا ہوگا. تو وہ دونوں تینوں جب گارڈ کھڑے ہوں گے تو ادھر سے پھر اس طرح سے کوئی چور یا ڈاکو گزر نہیں سکتے. پھر اس کے بعد جو ٹول پلازا والی صدر صاحب نے بات کی، تو اس میں میری ریکویسٹ یہ ہے کہ ہم لوگ ٹول پلازا پہ ڈیوٹی لگا دیتے ہیں، تاکہ اگر کوئی اس طرح کی واردات ہو رہی ہے تو اس کو ہم لوگ روک سکیں. باقی جو اس کی ریموول کا کام ہے وہ شاید پولیس کے بس میں نہیں ہے. پھر اگلی بات آخری جو نے کی ڈرگس کی اسکولس کے اندر، اس میں ہم ایفرٹ کر رہے ہیں، لیکن اس میں ہمیں آپ کے تعاون کی ضرورت بھی ہوگی، کیونکہ ہم لوگ شاید ہماری اتنی پبلک آؤٹ ریچ نہیں ہوگی جتنی آپ لوگوں کی ہے. تو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کسی اسکول میں کوئی اس طرح کا پرابلم ہے، کوئی ایشو ہے، تو ضرور میرے ساتھ اور سبزار صاحب کے ساتھ یا ایس ایس پی صاحبہ کے ساتھ یا ایس ایس پی انویسٹیگیشن کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ آپ کی آئیڈینٹی بھی محفوظ رہے، اس کو کسی جگہ پتہ بھی نہ لگے، اور وہ معاشرے کی ایک بیماری جو ہے وہ دور بھی ہو سکے. اس کے میں ساری چیزوں کا سر ایک وہ میں نے کہا تھا کہ آپ ہمیں گاڑی میں جب روڈ پہ آئے نا ہم باؤنڈ کر دیں جتنی بھی پاکستان میں گاڑی، سر وہ میرا خیال لا میکنگ سے زیادہ اس کا تعلق ہے، کیونکہ ابھی یہ ایک والنٹیئرلی تو کر سکتا ہے. کچھ ٹرانسپورٹ سروسز نے یہ کام شروع کیا ہے، کچھ گڈ سروسز نے اور کچھ پبلک ٹرانسپورٹ والوں نے اپنی گاڑیوں میں کیمراز لگوائے ہیں، اس کے علاوہ ٹریکرز لگوائے ہیں. وہ ان کا ایک انفرادی فیل ہے، لیکن جب ہم اس کو نیشنل لیول پہ کرنے کی بات کریں گے تو دیر مسٹ بی سم لا. تو وہ ہم ریکمینڈ کر سکتے ہیں آپ کے ساتھ مل کے، لیکن وہ خاصا سینئر لیول پر نہیں ہیں. تو آخر میں سر میں آپ لوگوں کا سب کا پھر بہت شکریہ ادا کروں گا کہ آپ لوگوں نے مجھے یہاں پہ بلایا اور عزت بخشی. اب اگر کسی کا جو سوال ہے تو محاذ